रिफॉर्म यूके ने खुद ही अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार ली। कई सालों से इमिग्रेशन पर सियासत चमकाई और पजीराई हासिल की, और जैसे ही कुछ कामयाबी नजर आई तो माजूर और बेरोजगारों के खिलाफ बयान दे दिया। रिफॉर्म का अपना वोटर चीख उठा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको बड़ी ही मजेदार चटपटी खबर सुनाने वाला हूं। चटपटी इस लिहाज से कि पहले तो हम जो है, हमसे मुराद इमिग्रेंट्स जो देसी लोग हैं, वो कहते थे कि रिफॉर्म ने देखो क्या बयान दे दिया, रिफॉर्म ने देखो क्या कह दिया, इमिग्रेंट्स को अब ये कर देंगे, इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट कर देंगे, इमिग्रेंट्स को घर नहीं लेने देंगे, इमिग्रेंट्स के बेनिफिट बंद कर देंगे। तो हम ये रोज़ कहते थे कि यार इनके पास इमिग्रेशन के अलावा और कोई टॉपिक ही नहीं है। और उस वक़्त से, जब से ये बेसिकली रिफॉर्म की तो सियासत ही इस पे खड़ी थी ना, इनका तो टोटल जो दौरानिया जो पीरियड है और जो बयानिया है वो है ही ये इमिग्रेशन, इमिग्रेंट्स, बेनिफिट्स, ये वो भी इमिग्रेंट्स के आईएलआर, सेटलमेंट, डेपुटेशन, टोटल बयानिया आज तक रिफॉर्म का यही रहा। अब वो बड़ा मज़ा आता है सुन के यहाँ के लोगों को कि जनाब ये सबको वापस कर दे। एग्जैक्टली वही टोन जो ब्रेग्जिट की थी कि ब्रेग्जिट वाले निकल जाएंगे, वो चले जाएंगे, सारे यहाँ से निकल जाएंगे, उसके बाद जनाब सारी नौकरियाँ हमारी, खुले जनाब खाते होंगे, हर चीज़ सस्ती हो जाएगी। वो बेड़ा गर्क जो हुआ सो हुआ। आज बड़ी मज़ेदार खबर आई है। मेरी ये वीडियो देखने के बाद ना मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने सोशल मीडिया पर जाकर रॉबर्ट जेनेरिक, ये इसका एक स्टेटमेंट है, उसकी वीडियो निकाल के हर प्लेटफॉर्म पे मौजूद है, वो ज़रूर सुननी है। और फिर उसके नीचे कमेंट्स और आपने रिएक्शन ज़रूर देखने हैं। कल से जो आ रहे हैं ना रिएक्शन, वो हमारी तरफ से नहीं आ रहे, मतलब देसी लोगों की तरफ से नहीं आ रहे, यहाँ के उनके अपने वोटर के आ रहे हैं कि फिर मुझ तेरा सानू ला के इमिग्रेशन के पिछे तो तू वड़ गया बेनिफिट दे विच, और वो भी हमारे। ये नहीं कि मैं तो जितनी वीडियोस मेरे सामने आई उनका, ये जो रॉबर्ट जेनेरिक है ना, ये पहले, इससे पहले टोरीज में था, कंजर्वेटिव पार्टी में, और वज़ीर ख़जाना उसमें रहा है। ये इस पार्टी में रिफॉर्म इसने ज्वाइन कर ली थी। इसने 2 दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। फिर ज़ाहिर है प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आपको पता है कोई ऐसा बयान हो तो फिर हर चैनल जो है बुला लेता है कि हाँ जी ये आपने जो कहा है ज़रा बताएं ना। तो वो बात बढ़ती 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 कहाँ तक पहुँच गई। अब रॉबर्ट ने क्या कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में? उन्होंने कहा जी कि अगर हम सिर्फ इमिग्रेंट्स के बंद करते हैं ना बेनिफिट्स, और उनको सिर्फ बेनिफिट से ख़त्म कर दें तो कुछ भी नहीं, उससे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। टोटल 13 लाख या कुछ इस तरह लोग हैं जो फॉरेन नेशनल्स, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? असल फ़र्क तो ये है कि जो यहाँ के लोग हैं वो, अगर हम उनको भी बेनिफिट ख़त्म करें तो तब जाकर कोई ख़जाने में को 8-9 बिलियन पाउंड जो है हमारे पास इजाफी होगा। इसलिए हम ये ऐलान करते हैं कि जनाब हम जितने भी पिप है, जितने भी डिसेबिलिटी बेनिफिट हैं, जितने भी यूनिवर्सल क्रेडिट हैं, जो कुछ भी है, हम उसको एक बार मुकम्मल ख़त्म कर देंगे। और उसके बाद जो बहुत ही मुस्तहिक होगा, जो आप ये कह लें कि मतलब जो बेचारा हिलने के काबिल ना हो या उठने के काबिल ना हो, उन लोगों के अलावा हम किसी को भी वापस इसमें नहीं लेंगे। अच्छा, इसमें एक और बड़ी मज़ेदार सी ना, मुझे उसमें बड़ी हंसी आई थी। इसमें एक और उन्होंने कहा कि जी जो लोग काम कर सकते हैं, यानी जिसमें काम करने की ताकत है, हम समझते हैं या गवर्नमेंट समझती है कि वो काम कर सकता है, तो और वो 1 साल से ज़्यादा बेनिफिट पे बैठा हुआ है, तो हम जो है, अगर वो 1 साल से ज़्यादा बेनिफिट पे और नहीं छोड़ रहा है बेनिफिट, तो फिर जनाब अगर उसने बेनिफिट लेने हैं तो हर हफ्ते में 20 घंटे वो, ये जो होता है ना कम्युनिटी सर्विस, कूड़ा सफाई, पार्कों की सफाई, कूड़ा उठाना, मतलब आपको पता है ना कम्युनिटी सर्विस में ये काम होते हैं सफाई सफाई वाले। तो उन्होंने कहा जी 20 घंटे उसको वो करना पड़ेगा। ये सोने पे सुहागा हो गया। अब जनाब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होने की देर है, उसके बाद जनाब वो शोर पड़ा, वो टीवी चैनल्स ने, अखबारों ने उठा ली वो खबर। उन्होंने कहा जी कि जो असल गेम है वो ये है कि असल प्लान तो इनका ये था, ये सिर्फ एम ही कहते जा रहे थे जी हम सिर्फ इमिग्रेंट्स के बंद। अच्छा, और इमिग्रेंट्स ने
کبھی بھی ریئیکٹ نہیں کیا تھا. میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں, جب بھی انہوں نے کہا نا جی ہم امیگرینٹس کے بینیفٹ جو ہے ختم کر دیں گے, ان کو ایکسیس نہیں دیں گے, آپ نے کبھی شور سنا؟ وہ کہتے رہے. ہمارے دیسی جو ہیں ان کو کہا جی ٹھیک ختم کر دو, ہمیں چاہیے ہی نہیں. میں نے بہت سارے اسٹیٹمنٹ, بہت سارے کامنٹس میری ویڈیوز پہ آئے کہ جناب ختم کر دیں, یہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے. میں نے خود پڑھے. اب جیسے ہی ان کا خود کا ان کے سر پڑی تو جناب وہ چیخیں نکلنی شروع ہوئی. آ ہا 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 ہا. ایس جب اس سے پہلے کہتا تھا نا, مجھے ایک ہنسی آ گئی, مجھے ایک یاد آ گیا کہ جب کہتا تھا نا ریفارم یا نائجل فراج کے جناب ہم بینیفٹ بند کر دیں گے, امیگرینٹس کو ایکسیس نہیں دیں گے, ہاؤسنگ سے ختم کر دیں گے, یہ تو اس کے بعد جیسے ہی یہ بیان آتا تھا نا تو دوسری پارٹی جو ہے ان کی پسندیدہ جو ان کے فالوورز تھے وہ کہتے تھے میوزک ڈانس. پھر جناب یہ ڈانس ہو رہا ہے کہ جناب نائجل نے بڑا اچھا بیان. جیسے ہی اس نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کل سے وہ سوگ پڑا ہوا ہے, جیسے کوئی جناب کوئی 40واں ہو رہا ہے کہ بس سوگ پڑا ہوا ہے. ویڈیوز پہ ویڈیوز ڈال رہے ہیں ان کے اپنے فالوورز. اب میڈیا کیا کہہ رہا ہے؟ میڈیا کہہ رہا ہے جی کہ جتنے بھی نائجل فراج کی پارٹی کے لوگ جیتے ہوئے ہیں نا, یہ پارلیمنٹ میں جو بیٹھے ہوئے, آپ کونسلرز کو مت دیکھیے, کونسلرز تو ان کے 1500 جیت گئے ہیں, پارلیمنٹ پہ تو ان کے 4-5 لوگ ہی ہیں جو ایم پیز ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ جس ایریے سے جیتے ہیں وہاں پر 70% لوگ جو ہیں وہ بینیفٹس پہ ہیں, یا پیپ پہ ہیں, یا کسی پہ بھی ہیں کسی بھی طرح کے, تو وہ تو بینیفٹ پہ ہیں. تو وہ تو جناب ان کے گلے پڑ گئے کہ اے تسی کی کیتا ہے. وہ کہتے ہیں, ان کا فالوور جو میں نے ویڈیوز دیکھی ہے وہ کہتے ہیں ہمیں تم نے کہا تھا کہ جی امیگرینٹس کے ہم بند کر دیں گے بینیفٹ, اور وہ پیسہ جو ہے وہ ہم پہ لگائیں گے, برٹشرز جو ہم برٹش ہیں ان پہ لگایا جائے گا, میں آپ لوگوں کے لیے کر رہا ہوں. تو سانو ہی کوڑا چکر دے لال لگا ہے. مطلب ان کے بینیفٹ بند کر دو گے تو ان کو کیا فرق پڑے گا, وہ کام کر لیں گے. ہم جو ڈسیبل یا وہ ساری جو ہمیں بینیفٹ مل رہے ہیں تم وہ بھی بند کر رہے ہو, یعنی ہمیں تم نے کوڑا اٹھانے پہ لگا دیا ہے, وہ تو کام کر کے بھی کر لیں گے. سو جناب وہ سوگ پڑا ہوا ہے, وہ چیخیں مار رہی ہے. اب آئے گا مزہ بھائی صاحب, بھائی صاحب اب آئے گا مزہ. یعنی جو اصل ان کا پلان سامنے آنے کی دیر تھی, یا تو اس سے جلدی بیک آف کر جائیں گے کہ نہیں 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 وہ غلطی سے ہو گیا, غلطی اب ہو نہیں سکتی کیونکہ میڈیا نے اٹھا لی ہوگا کہ جناب آؤ دسو ہونا ذرا کس طرح آپ نے یہ کہا تھا. خیر یہ معاملہ تو اب چلے گا, لیکن مزہ بڑا آئے گا. اب ریفارم کی ریٹنگ پچھلے 2 دن میں جا کے آپ چیک کریں, آپ حیران رہ جائیں گے. یعنی ان کا اپنا فالوور اس وقت چیخ رہا ہے کہ ہمیں تم نے کس سائڈ پہ لگایا اور بات کو کس سائڈ پہ لے گئے ہو. تم کہتے تھے کہ ہمارے لیے کر رہے ہو, اب تم ہمارے پیچھے پڑ گئے ہو. بھائی یہ معاملہ کیا ہے؟ سو جناب یہ بڑی مزیدار اور دلچسپ صورتحال پیدا ہوئی ہے. کیپ آئی آن سوشل میڈیا, آپ دیکھتے رہیں اور واچ کریں, خود بھی واچ کریں اور انجوائے کریں گے. کوئی ایک میرا جو ویور ہے نا, یقیناً میں آپ لوگوں کو ریکویسٹ کروں گا کہ ضرور دیکھیے گا ریئیکشن جو ہے یہاں کے لوگوں کا اس پریس کانفرنس کا, اور دیکھ کے کامنٹ کیجئے گا کہ آپ کو مزہ آیا یا نہیں آیا. اور تب تک مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.